बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हालिया ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा न लेने का ऐलान करने का न सिर्फ मौजूदा सियासी मंजरनामे में खुद को एक गैर मुतल्लिका सियासी जमात बना दिया है, बल्कि हुकूमती इत्तेहादियों को खुला मैदान देकर अपने वोटर्स और सपोर्टर्स को भी शदीद मायूसी से दो चार किया है। ऐसे वक्त में जो पार्टी को सियासी मौजूदगी दिखाने की जरूरत थी, मैदान छोड़ देना एक नाकाबिल फहम फैसला महसूस होता है। 5 अगस्त का एहतजाज नाकाम होने के बाद अब पीटीआई ने 14 अगस्त पर दोबारा एहतजाज का इरादा जाहिर किया है, मगर सवाल यह है कि क्या बार बार कारकुनान को सड़कों पर लाकर कोई सियासी फायदा हासिल किया जा सकेगा? क्या ये मज़ाहमत हिकमत अमली कारकुनान के जोश और जज्बे को बरकरार रख पाएगी या फिर मजीद थकन और गैर यकीनी को जन्म देगी? दूसरी जानिब वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब के हालिया बयानात, जिनमें ब्यूरोक्रेसी में करप्शन, दोहरी शहरियत और बैरून मुल्क जायदादों जैसे संगीन इल्जामात शामिल हैं। मगर सवाल यह है कि क्या एक अहम हुकूमती वजीर जिसके पास रियासती इदारों तक रसाई है, उसका काम सिर्फ सोशल मीडिया पर इंकशाफात तक ही महदूद होना चाहिए या फिर उसे अमली इक़दामात और शफाफ तहकीकात का आगाज भी कर देना चाहिए? ख्वाजा आसिफ इन ब्यूरोक्रेट्स के नाम लेने से क्यों गुरेज कर रहे हैं? अगर उनके इल्जामात दुरुस्त हैं तो क्या उनकी जमात और काबीना इस एहतसाब के लिए तैयार है? दूसरी जानिब भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जंगजुआना बयानात के जवाब में डीजी ISPR का सख्त रद्द अमल इस बात की गमाज़ी करता है कि पाकिस्तान अब दिफाई हिकमत अमली में तब्दीली की जानिब गामज़न है। हम इस बार मशरिक से आगाज करेंगे। इस जैसा बयान मामूली नहीं बल्कि एक वाज़े अस्करी पैगाम है, जिसमें दुश्मन को यह बावर करवा दिया गया है कि अब जंग सिर्फ सरहदी झड़पों तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि भारत के अंदर तक मार की सलाहियत और इरादा दोनों रखते हैं। और आज प्रोग्राम के आगाज से पहले एक जो ताज़ा खबर आई है, चाहूंगी कि वो सब आपके साथ। अमेरिका ने भारत पर मजीद 25% और टैरिफ आयद कर दिया है और मजमूई टैरिफ यानी कि टैक्स जो कि भारतीय प्रोडक्ट्स पर, भारतीय मसनूआत पर अमेरिका को देना पड़ेगा, वो अब 50% हो चुका है। इसी अच्छी खबर के साथ आज प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आएंगे सबसे पहले डोमेस्टिक पॉलिटिक्स की तरफ कि क्या कुछ पाकिस्तान में चल रहा है, लेकिन मैं चाहूंगी रज़ी साहब आपसे ये जानने से पहले कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फैसला गलत है या दुरुस्त है? कल का जो एहतजाज हुआ उसके ऊपर आज सलमान अकरम राजा साहब ने जिन तासुरात का इजहार किया, जरा पहले वो सुन लेते हैं। मैं इस बारे में बातचीत करूंगा पार्टी के अंदर, हम देखेंगे। मुझे नहीं लगता कि इमरान खान की कॉल हो, एक यकजहती का दिन हो, तो उस दिन कोई भी MNA या सेनेटर जो है माकूल वजह के बगैर दूर रहेगा। अगर कोई माकूल वजह नहीं थी और कोई दूर रहा है तो उसको जवाब देना होगा। जी, ये चीज़ ये बयान मैंने आपको इसलिए सुनवाया है क्योंकि एक तरफ तो आज अलीमा खान साहिबा ने अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये कहा है कि बानी PTI ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ज़िमनी इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगी। तो मेरा सवाल यहाँ पर यह भी बनता है कि जब आपने खुद नहीं, आपके लीडरों ने पार्टिसिपेट करना, तो फिर ये जो 14 अगस्त की एहतजाज की कॉल दे रखी है आप लोगों ने, इसमें फिर बेचारे कारकुनान का जो है ना वो आपने भुरकस क्यों निकालना है? क्योंकि जाहिर सी बात है फिर जब लाठीचार्ज होता है तो इन बेचारे कारकुनान पर होता है। वैसे तो ये बात पहले भी ट्वीट के जरिए खान साहब बयान कर चुके थे रजी साहब, लेकिन आज बाकायदा तौर पर अलीमा खान साहबा ने भी बाहर आकर बता दिया कि ये लोग ज़िमनी इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करने जा रहे। कितनी बड़ी सियासी गलती है वहां जहां पर इनको लग रहा है कि हर जगह से इनको रिलीफ नहीं मिल पा रहा, ऊपर से अगर ये ज़िमनी इंतखाबात में भी नहीं जाएंगे तो फिर ये काहे की सियासी जमात कहलाएंगे? देखिए, ज़िमनी इलेक्शन जो पहले भी PTI ने लड़े हैं वो बानी PTI की ज़ाती कावश के ऊपर लड़े हैं। उन्होंने 78 के करीब जलसे किए, पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगहों के ऊपर मोबिलाइजेशन की और जिसके नतीजे में जो थी वो फिर नताइज आए और हमजा साहब की गवर्नमेंट का पंजाब के अंदर खात्मा हुआ और परवेज़ इलाही साहब आए। लेकिन उस तरफ जाने से पहले और उसका मज़ीद तजिया करने से पहले कि इससे पहले पाकिस्तान के तारीख़ के अंदर किसी मेन स्ट्रीम पोलिटिकल पार्टी की, सिर्फ पीपल्स पार्टी की एक मिसाल मौजूद है, जो उन्होंने 1985 का इलेक्शन गैर जमाती बुनियादों के ऊपर होने की बुनियाद के ऊपर उसका बाइकआउट किया था। इसके अलावा कोई हमें वो मिसाल नज़र नहीं आती। छोटी पार्टियां जो हैं, जमात इस्लामी हो गई, लेकिन उस इलेक्शन का बॉयकॉट का नतीजा क्या था, जरा वो भी बता दीजिए। वो तो सब लोगों को पता, नई क़यादत आ गई और पीपल्स पार्टी जो थी वो बहुत कम हलकों तक महदूद हो गई। वो तो एक जिसे कहना है टेक्स्ट बुक है ना जी, मैसेज है, रिजल्ट है। लेकिन कल का जो हुआ है, जो PTI की तरफ से इज्तिमा अपना एहतजाज जो है, उसके 2-3 नताइज मैंने अखज़ किए हैं, आप मुझसे इख्तिलाफ कीजिए। उसमें एक सबसे बड़ी जो चीज़ कल उभर के सामने आई कि बदगुमानी बहुत हायर लेवल के ऊपर है।
कैसे बदगुमानी रज़ी साहब? पार्टियों के पीटीआई के अंदर हर शख्स दूसरे के मुखालिफ है। कोई कह रहा जी एमएनए नहीं निकले, कोई कह रहा जी एमपीए नहीं निकले, कोई कहता जी कारकुन नहीं आए, कोई कहता जी अंदर वाले नहीं आए, कोई कहता जी बाहर वाले नहीं आए। मतलब कि हर कोई जो है एक दूसरे पे मलबा डालने की कोशिश कर रहा है। ये बदगुमानी है। देखिए सियासी पार्टियों के अंदर लोग इकट्ठे होते हैं नजरिए के ऊपर, और दूसरा जो उनको चीज इकट्ठी करती है वो उनका अखलास होता है टुवर्ड्स ईच अदर, ठीक है, सिंसियरिटी होती है, और एक नजरिया होता है, उसके ऊपर वो इकट्ठे हो जाते हैं। अगर ये अखलास खत्म हो जाए तो फिर कोई कुव्वत ऐसी नहीं है जो किसी भी सियासी पार्टी को मजबूत रखे और इकट्ठा रख सके। एक बात। दूसरी बात, जो स्ट्रीट पावर का एक बहुत बड़ा दावा था वो पीटीआई का था, वो कल उस दावे को पूरा नहीं कर पाई। स्ट्रीट पावर का जो दावा था वो अगरचे गौहर साहब वाहिद सियासतदान हैं उनकी पार्टी में जिन्होंने कहा जी 170 इजला के अंदर एहतजाज हुआ है, लेकिन कल हम जो थे उस एहतजाज को 170 इजला के अंदर होने वाले एहतजाज के तौर पर डिस्कस नहीं कर रहे थे, हम किसी और हवाले से डिस्कस कर रहे थे। हमारा कल का प्रोग्राम अगर आपके ज़हन में हो, ठीक है जी। तीसरा एक और भी बात है कि वो ये है कि इस वक्त 2013 से 2018 तक की असम्बली के अंदर पीटीआई ने इस्तीफे दिए, यही कौमी असम्बली के स्पीकर थे। देखिए ना रज़ी साहब, मेरा सवाल वहीं पे फिर घूम फिर कर आ गया ना। आखिरी बात, यही याद सादक साहब थे जिन्होंने ना सिर्फ कि उनके इस्तीफे कबूल नहीं किए बल्कि डेलीगेशन भेजते रहे कि भाई वापस आ जाएं, और फिर उनको वापस लाया गया असम्बली के अंदर जैसे भी लाया गया। और इस वक्त वही हैं साहब जो कि इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी को डी-सीट करने के लिए एक रेजोल्यूशन आती है और उसको एंटरटेन कर लेते हैं। तो कल का जो कमज़ोर जिसे कहना चाहिए या अप टू द मार्क ना होना उस एहतजाज का, उसने पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा वीक किया पार्टी को। अब आ जाते हैं आपके सवाल की तरफ। ये वही सवाल है जो मैंने पहले पॉइंट अर्ज किया ना कि बदगुमानियाँ पैदा हो गई कि जनाब अलीमा बाजी का अपना बेटा जो है वो तो एनआरओ ले गया, और वो जो हफीजुल्लाह नियाजी का बेटा जो है वो जेल में बैठा हुआ है। पेंट तो उसने ला के दी थी, जिसने पेंट ला के दी वो बच गया, और जिसने लहरा दी वो फंस गया। यानी कि आप अंदाजा करें कि वही वाली बात, बदगुमानी एक दूसरे से ना, कि ये एस्टेब्लिशमेंट के साथ जुड़ा हुआ है, ये एस्टेब्लिशमेंट का टाउट है, और किसी बाहर वाले पे इल्जाम नहीं लगा रहे, अपनी पार्टी के अंदर वाले के बारे में इस बदगुमानी में मुब्तला हैं। यहाँ पे जरूरत यहाँ पे एक ऐसी क़यादत की जरूरत थी जो आती और इस सारे कहती कि जो भी कल नाकामी हुई है वो मैं उसकी जिम्मेदारी, चेयरमैन हो सकता था, सेक्रेटरी हो सकता था, ये जो कह रहे हैं ये कहते हैं कि जनाब ये हमारी जिम्मेदारी थी, हम प्रॉपर ऑर्गेनाइज नहीं कर सके, हम तमाम लोगों को साथ लेके चलना चाहते हैं, और कोई किसी का एजेंट नहीं है, कोई गद्दार नहीं है, सारे पीटीआई के लोग हैं, पीटीआई के साथ रहेंगे और पीटीआई के साथ। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं रज़ी साहब आपने कहा ना कि मैं आपके मामले से कहीं ना कहीं इख्तलाफ कर सकती हूँ, मेरी अपनी ओपिनियन है सर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमें एक ऐसी सियासी जमात नजर आती है कि जहां पर लीडर बाहर निकले ना निकले, अवाम फिर भी निकलती है। अब चाहे वो आपको टोलियों की सूरत में नजर आए, आपको चाहे वो रैलियों की सूरत में नजर आए, चाहे वो छोटे छोटे ग्रुप्स की सूरत में नजर आए, पर यहाँ पर एक ऐसी सियासी जमात पाकिस्तान में मौजूद है कि जहां पर लीडरशिप का होना जरूरी नहीं है, अवाम निकलते हैं उस लीडर की कॉल पर जो इस वक्त जेल में बैठा है। इसाराना साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इसाराना साहब, जहां पर सख्तियां भी हैं, एहतजाज भी नहीं करने दिया जा रहा, पहली बार हम देख रहे हैं पार्लियामेंट के गेट को ताले भी लग रहे हैं, और ऐसे में खान साहब का यह फैसला कर लेना कि ज़िमनी इलेक्शंस का बॉयकॉट किया जाएगा। सर, मखसूस नशिस्तें जो थी इनके हिस्से की वो भी नहीं मिली, फिर आपको पता है 27वीं वाली तरमीम की आमद है, तो सर ये तो खुला मैदान देने के मुतरादिफ है ना, सामने वाली सियासी जमातों के आए खुलकर खेले, फिर काहे का शिकवा? नहीं, लेकिन कागजात नामजदगी तो जमा हो रहे हैं पीटीआई के, और बच्चर साहब की तो मेरे हले अलिया और उनकी बेटी के कागजात मंजूर भी हो गए। नहीं तो फिर क्या वो खान साहब के दिए गए जो हुक्म है उसकी तामील नहीं करेंगे? अभी देखें कि ये हुक्म जो है इसका सोर्स क्या है और इस बात को कहाँ तक आगे ले जाया जा सकता है। ये कोई सियासी वो तो नहीं है। हाँ, ये बात तय है कि ये जितने ज़िमनी इंतखाबात होंगे इसमें अवाम भरपूर तरीके से मुस्लिम लीग नून की कामयाब सियासी पॉलिसियों और मईशत के अंदर अजीम तरीन इक़दामात और महंगाई को बिल्कुल ज़मीन बोस करने के ऊपर उन्हें वोट देगी।
صحیح. اور جتنی محنت کر کے 2-2.5 سالوں میں عوام کی زندگی میں انقلاب آیا ہے, بجلی سستی ہو گئی, عوام اٹھتے ہیں تو بل پتہ چلتا ہے کوئی اور جمع کرا گیا ہے, ریاست نے کرا دیا ہے, باہر نکلتے ہیں تو باہر ریڑھی والے اسارہ صاحب پاکستان میں ریاست صرف FIR کرواتی ہے, بل نہیں جمع کرواتی, کہاں کی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ نہیں, میں نے تو یہی سنا تھا, انہوں نے تقریر میں بھی کہا تھا مریم صاحبہ نے کہ آپ کو کبھی آپ نے سوچا کہ بجلی استعمال آپ کریں اور پیسے ہم دیں, تو وہ ہو رہا ہے کہ اب پیسے بھی وہ دے رہے ہیں, باہر نکلتے ہیں تو ریڑھی والے کہتے ہیں کہ باجی یہ کھانے کا سامان بھیجا ہے آپ, تو لوگ مر رہے ہیں نون لیگ کے لیے, وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی طرح انتخابات کراؤ, ہم انہیں بھرپور ووٹ دے کے کامیاب کریں گے. اور مقبولیت کا عالم یہ کہ شہباز شریف صاحب کا اور مریم صاحبہ کا کہ لوگ صبح اٹھ کے سب سے پہلے کہتے ہیں شہباز شریف زندہ باد, مریم صاحبہ زندہ باد. جن گھروں کے اندر اب بچیوں کے جہیز بھر گئے ہیں, اسکولوں کی فیسیں آ گئی ہیں, ہسپتالوں میں لوگوں کو دوائیاں ملنے لگ گئی ہیں, وہ ہر طرف, میں تو میرے تو کانوں میں وہ حیرانگی ہے, ہر طرف شہباز شریف زندہ باد, مریم صاحبہ زندہ باد. تو اس میں بھاگنا ہی بنتا ہے پی ٹی آئی کا کہ کہیں ان کی ضمانتیں ضبط نہ ہو جائیں, اور یہ نہ ہو کہ ان کو ووٹ ہی کوئی بندہ نہ دے اور کہیں پی ٹی والوں سے, پی ٹی آئی والوں سے کہ بھائی خدا کا واسطہ جائیں, ہم اپنے عظیم قائدین کو دیں گے جنہوں نے 3 سال میں ملک کے اندر مہنگائی کو تباہ کر کے, اور ہر طرف عمارت ہے, غریب آدمی کہہ لگاتا پھر رہے. تو اگر وہ بائیکاٹ نہ بھی کریں گے تب بھی عوام نے مسلم لیگ نون جیسی عظیم جماعت کو ووٹ دینا ہے. تو عمران خان کا فیصلے کا کیا وہ بنتا ہے؟ جب ہمیں یہ بات نظر ہی آ گئی, انہوں نے ہی رکھنا ہوتا تو انہیں نکالتے ہی کیوں؟ سمپل سی بات ہے, اس سارے نظام میں پی ٹی آئی کی گنجائش ہی نہیں ہے. لیکن آپ یہ کہہ نہیں رہے کہ چلے مان بھی لیا گیا ایک لمحے کے لیے کہ گنجائش موجود نہیں ہے, پھر بھی آپ کو لگتا ہے, آپ نے بھی اتنا عرصہ صحافت کی ہے, آپ دیکھتے رہے ہیں ضمنی انتخابات, جنرل انتخابات, پھر جو سلوک اس وقت ایک سیاسی جماعت کے ساتھ کیا جا رہا ہے, باوجود اس کے کھلا میدان چھوڑ دینا, یہ کیسی سیاسی حکمت عملی ہے اسارہ نا؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا وہ چھوڑیں گے, مجھے نہیں لگتا کہ وہ چھوڑیں گے. یہ میں آپ کو لگ رہا ہے ریورس ہو سکتا ہے. وہ ماضی میں محترمہ بے نظیر بھٹو نے سیاسی غلطی کی تھی پنجاب میں, اور آج تک پیپلز پارٹی بھگت رہی ہے. عمران خان نے بھی ایک دفعہ غلطی کی تھی, بائیکاٹ کی, وہ آج تک بھگت رہے ہیں. تو میرا خیال ہے ایسا نہیں ہوگا. میری یادداشت ساتھ دے رہی ہے, میرا خیال ہے کہ آپ کو بھی یاد ہوگا, ابھی پچھلے دنوں ہی بانی پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ محترمہ جو ہیں, آپ ہی جو ہیں علیمہ خانم صاحبہ جو ہیں, وہ سیاسی معاملات کے اوپر گفتگو نہیں کریں گی. جب انہوں نے مشال یوسف زئی کے الیکشن پہ کیا تھا, تو ہم ان کی طرف سے ایک سیاسی بیان کو ٹیک اپ کر کے اسے بنیاد بنا کے ڈسکس کر رہے ہیں. یار ہم اس لیے ڈسکس کر رہے ہیں نا رضی صاحب, کیونکہ اندر جو ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے, ہم وہی آ کے باہر میڈیا ٹاک کرتے ہیں. رضی بھائی, میں وہ تو اسی لیے تو کہہ رہا ہوں سیاسی بیان نہیں دے سکتی. میرا خیال ہے کہ آپ کی وہ والی بات درست ہے کہ حصہ لے گی اور کاغذات نامزدگی فائل ہو رہے. ٹھیک, چلیں میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے, ہاں بالکل ہو رہے ہیں اور آگے بڑھے گی بات. اور سننے میں آیا کہ حماد صاحب نے بھی جو ہے نا وہ اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے اور وہ ریجیکٹ ہو گئے. مسز کے بھی آ رہے ہیں, مسز کے آ رہے ہیں. اچھا چلیں, انور صاحب آپ کی طرف آنے سے پہلے ذرا میں بیرسٹر گوہر صاحب کی آج کی گفتگو ہے, میں اپنے ناظرین کو وہ سنوانا چاہتی ہوں. کیا گفتگو کی آج بیرسٹر گوہر صاحب نے, ذرا سنیے. ساتھ جو ناروا سلوک رکھا جا رہا ہے, ہمارے 39 پارلیمنٹیرین کی کوالیفیکیشن ایٹ رسک ہے. ہم سمجھتے ہیں اس سے جمہوریت خطرے میں پڑ جائے گی. اگر پارلیمنٹ کے دروازے بند ہو, پارلیمنٹ سے پکڑ دکڑ ہو, پارلیمنٹ سے لوگوں کو باہر کرے, تو بتائے کس فورم میں پھر چلے جائیں. پھر روڈ میں نہ آئے, سپریم کورٹ کے سامنے جانے سے بھی روکے, پھر ہم کہاں چلے جائیں. اچھا, اس سچویشن کے نا 2 پہلو نکلتے ہیں انور رضا. ایک تو یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کو خود معلوم ہے اور وہ سختیوں کا اعتراف بھی کر رہی ہے کہ کس حد تک ان کے ساتھ سخت رویہ بڑھتا جا رہا ہے, نہ باہر احتجاج کیا جانے دیتا ہے, نہ اندر احتجاج کیے جانے دیتا ہے. لیکن ماضی میں مجھے لگتا, آپ لوگ ہی میری رہنمائی کریں گے, کہ اس طریقے سے کبھی پارلیمنٹ کے گیٹ کو تالے بھی لگے ہوں. ہاں, دفعہ 144 کا نفاذ ہم نے دیکھا ہے, بہت ساری شاہراہوں پر ہوتا ہے, لیکن سر سیدھے سرے سے گیٹوں کو تالے لگا دینا, یہ بھی ہم لوگ میرے خیال میں تاریخ میں پہلی بار ہی پڑھ رہے ہوں گے. ذریعہ بہت شکریہ. دیکھیے, یہ تالوں کی بات سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جب آپ احتجاج کرنا ہی نہیں چاہتے تو پھر کیا تالے اور کیا گیٹ بند. مجھے بتائیے
کہ اگر آپ کے پارلیمنٹ کے گیٹ کا جو مین گیٹ تھا اس پہ تالا لگ گیا، ٹھیک ہے، آپ نے یہ جمہوریت پر تالا لگا دیا سمجھے، کیا مجھے بتائیے بہت سارے راستے تھے باہر نکلنے کے، جہاں سے ہماری انٹری ہوتی ہے میڈیا پرسنز کی، وہ راستہ کھلا ہوا تھا. اچھا آپ چلیے آپ گیٹ پر چڑھ جاتے نا، آپ کم از کم ایک کوشش کرتے، آپ کاوش کرتے باہر نکلنے کی، اور کچھ نہ ہوتا، کم از کم میڈیا پہ ہائپ تو کریٹ ہوتی کہ آپ نے گیٹ پھلانگنے کی کوشش کی، آپ پر لاٹھی چارج ہوا، وہ نہیں ہوا. اس طرح کے ایسے مزاج کے آدمی نہیں ہیں انور صاحب. دیکھیے میری بات نہیں، پھر اس طرح کے مزاج کے ساتھ اس طرح ہی ہوتا ہے، پھر کمر پارٹی اسی طرح چودھری رینگتی ایک ہے دفعہ، جیسے کمر رینگ رہی ہے، چودھری پھر پارٹی چلتی نہیں ہے، بھاگتی نہیں ہے، دوڑتی نہیں ہے، پھر پارٹی رینگ رہی ہوتی ہے، اور پارٹی پھر ریاستی مظالم کا فرنٹ بھی نہیں اس کو کر سکتی. دیکھیے اس طرح میں نے آپ کا کل بھی عرض کیا تھا، پھر علیمہ خان، شیر افضل مروت، اس طرح کے تگڑے لوگوں کو، عمر ایوب جیسے لوگوں کو جو باہر نکلتے ہیں، بھاگ دوڑ کرتے ہیں، پتہ چلتا ہے پارٹی زندہ ہے، لوگوں کو متحرک کرتے ہیں، کارکنان ان کی بات سنتے ہیں، یہ بات تو اپنی جگہ پر. دوسری دیکھیے اس طرح کے ادوار میں جب آپ پارلیمنٹ پہ تالے لگائیں گے، یہ کوئی اچھی نظیر آپ پیش نہیں کر رہے. دیکھیے آج اگر پاکستان تحریک انصاف پر مشکل وقت ہے تو کل کسی بھی سیاسی جماعت پر یہ وقت آ سکتا ہے. آپ اتنا کیجئے تاکہ کل آپ بھی سہ سکیں. لہٰذا ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات جو آپ نے احتجاج کی دیکھیے ڈفرنس آف اوپینین جو پارٹی کے اندر ایک شدت اختیار کر چکا ہے. علیمہ خانم صاحبہ کچھ اور کہتی ہیں، سلمان اکرم راجہ اپنے، دیکھیے جب آپ اپنی غلطیوں کا اعتراف پبلکلی کریں گے کہ عوام نہیں نکلے تو آپ اپنی عوام کو مزید ڈی مورائز کریں گے، آپ ان کا مورال بالکل زمین دوز کر دیں گے. لوگ کیوں نکلیں گے؟ دیکھیں نا جب جو قیادت ہے وہ گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، کارکنان ڈنڈے کھانے کے لیے نکلے، پولیس والے تو نہیں دیکھتے، انہوں نے جب شیلنگ کرنی ہے یا انہوں نے جب لاٹھی چارج کرنا ہے کہ یہاں پر کون سے کارکن کو کتنا ہم نے مارنا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے اندر کوئی پالیسیز کا فقدان ہے، کوئی حکمت عملی نہیں. یہاں پر ہر شخص اپنی 1.5 انچ کی مسجد بنائے ہوئے ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اور سب سے بڑی بات دیکھیے کہ آپ اگر اپنی نشستوں کو بچا رہے ہیں، آپ کو قانونی جنگ بھی لڑنی ہے، آپ کو پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر احتجاج بھی کرنا ہے. احتجاج کرتے ہوئے نظر تو آنا چاہیے نا. چلیے آپ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو وہ آپ ان ہاؤس اندر بیٹھیے، قیادت بیٹھے، اس کو ریکٹیفائی کر لے، ازالہ کر لے. لیکن جب آپ پبلکلی آ کے کہیں گے کہ کارکنان باہر نہیں نکلے تھے تو پھر کارکنان بھی تو یہ کہیں گے کہ پالیٹیشن ہمیں 26 نومبر کو چھوڑ کر تو ایک سوال نہ صرف آپ کے لیے ہے، مجھ سمیت ہم سبھی لوگوں کے لیے ہے. ایسا تو نہیں کہا جا سکتا کہ کل احتجاج نہیں ہوا، آپ اپنے دلوں پر ہاتھ رکھے ذرا ہمیں بھی بیان کرنا پڑے گا. سوشل میڈیا پھر دکھا رہا تھا احتجاج ہو رہا ہے، نہ جانے پتہ نہیں الیکٹرانک میڈیا پر عوام کو نظر نہیں آیا کہ احتجاج کہیں ہوا بھی تھا. یہاں تو محمود خان اچکزئی صاحب اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر گفتگو کر رہے تھے سر، ان کی نشریات کو کاٹ دیا گیا، ان کی تقریر نہیں سنوائی گئی. ذریعہ ایسے کمزور احتجاج کا فائدہ کونی کو، آپ کو جو پارٹی کو فائدہ دینے کی بجائے آپ کو نقصان پہنچائے. احتجاج کے لیے تو پھر آپ سب کو کمبائن ہونے کی ضرورت ہے نا. آپ ذرا سمجھیے، دیکھیے نا مجھے بتائیے کہ جب لیڈرشپ جو ہے ان میں اتنے اختلافات ہوں گے تو کارکنان کیوں نکلیں گے باہر؟ آپ کو ایک واضح، دیکھیے نا آپ 5 کی بجائے آپ 14 اگست کو کر لیتے، گورنمنٹ کو یہ کہنے کا موقع نہ ملتا کہ یوم استحصال کشمیر تھا تو آپ نے اس کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی. سارانہ صاحب کا مائک کھولے گا. ہاں کیوں نہیں؟ کیا ہے سارانہ صاحب دوبارہ؟ میں یہ کہہ رہا ہوں بات کمزور احتجاج یا تگڑے احتجاج کی نہیں ہے. بات یہ کہ ہم نے دکھایا کہ نہیں دکھایا. کمزور احتجاج ہی دکھا دیتے. ہمیں تو یہاں تک میں کیا کہوں کہ ہم میں کہتے رک جاتا ہوں کہ بھائی آپ ہمیں تو یہاں تک کہہ دیا گیا کہ آپ نے اس کے خلاف بھی بات نہیں کرنی. تو مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے کمزور احتجاج کیا، بہت برا احتجاج کیا، سڑکیں کھلی دکھا دیتے، دکانیں کھلی ہوئی دکھا دیتے. دکھا تو دیتے نا. اتنا خوف کس بات کا ہے کہ آپ پی ٹی آئی کا نام لینے سے بھی میں ایک جملہ یاد رکھیے گا، پی ٹی آئی ایک کلعدم پارٹی قرار دی جا چکی ہے، بس ہمت نہیں ہو رہی کہنے کی. ادروائز اگر آپ دیکھیں تو جو کلعدم جماعتوں کے ساتھ ہوتا ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے، لیکن ابھی حکومت میں اتنی ہمت نہیں اخلاقی کہ وہ کہیں کہ ہم نے پی ٹی آئی پہ پابندی لگا دی ہے. ادروائز اب پی ٹی آئی کے ہاتھ میں کیا رہا ہے؟ یہ ورلڈ ریکارڈ ہے کہ ایک ملک کے اندر 3 اسمبلیوں کے اپوزیشن لیڈر ہی نہیں ہے. اڑا دیا آپ نے. سینٹ میں بھی، قومی اسمبلی میں بھی، صوبائی اسمبلی کے اندر. یہ کسی دنیا میں مثال نہیں ملے گی آپ کو کہ آپ نے اپوزیشن لیڈر ہی اسار صاحب میری بات سنیے، آپ کی بات درست ہے. مجھے بتائیے حکومت سے جو آپ جو گفتگو کر رہے ہیں یہ تو ہمیں پہلے سے پتا ہے کہ حکومت بلیک آؤٹ کر دے گی، نہیں دکھائے گی، سوشل میڈیا پر نیٹ کو، انٹرنیٹ کو بالکل بند کر دیا جائے گا. یہ اپنی جگہ پر موجود، اس میں تو کوئی دو آرا ہے ہی نہیں. لیکن آپ اس کو ہی تو سمجھیے نا کہ آپ حکومت سے زیادہ خود اپنے اختلافات کی وجہ سے پارٹی کو نقصان پہنچا رہے ہیں.
देखिए ना, अपने कारकुनों को अगर आपने नहीं, इख्तिलाफात की वजह से नहीं ऐसे लोगों को सामने लाना चाहिए ना कि जो सिर्फ मैं इस बात को बिल्कुल नहीं मानता कि एहतिजाज जो है वो एहतिजाज वो क़यादत की गलती से हुआ है यार। जब आपको 26 नवंबर पे सीधी सीधी आपको पता चले बंदे मर जाते हैं, 9 मई के नाम पे जो कुछ जिस तरह लोगों के साथ कुछ हुआ, बच्चों को छुड़ाने के लिए लोगों को घर बेचने पड़ गए, आप अभी नारा लगाते हैं पुलिस उठा के ले जाती है, लोग क्यों निकलेंगे बाहर भाई? वो अपनी जान को खतरे में क्यों डालेंगे? अभी इलेक्शन कराए, अभी आपको पता चल जाएगा एहतिजाज कहां खड़ा है। और बड़ी आपकी नजर से कल एक वीडियो गुजरी होगी, एक बच्ची कहीं पे बैठी हुई थी इस्लामाबाद में, किसी प्रोटेस्ट का हिस्सा थी, कुछ चंद अल्फाज उसने बोले एक सियासी जमात के हवाले से, और उस बच्ची ने गुजारिश की कि खुदारा मेरी ये जो वीडियो है ये आप चलवा मत दीजिएगा वरना मेरी गिरफ्तारी हो जाएगी। ये खौफ तो हमारे बच्चों के ज़हनों में बैठा हुआ। बहरहाल चले, मुझे आगे बढ़ने की इजाजत दें। अगर काम कर रही होती और इंसाफ दे रही होती तो शायद लोग डर के बाहर निकल आते। उन्हें पता है हमें अदालतों से भी इंसाफ नहीं मिलना, अगर हमें कोई उठा के ले जाएगा तो अदालतें भी चले, जिस तरफ आप गुफ्तगू ले आए, मैं गौहर भट्ट साहब से इस बारे में तज्जिया ले लेती हूँ। गौहर भट्ट साहब, अदालतों से इंसाफ नहीं मिलना, लेकिन अभी तक अपीलें भी फाइल नहीं हुई उन एमपीएज और एमएनएस की कि जिन्हें 9 मई में सजाएं सुनाई गई हैं। अगर अपीलें फाइल हो जाती हैं, आपको लगता है सुनवाई होगी? रिलीफ के कितने इम्कान आपको नजर आते हैं? जी बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। देखिए बात यह है कि जितना रिलीफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान की अदालतों से मिला, इतना रिलीफ पूरी सियासी तारीख के अंदर, पाकिस्तान की पूरी अदालती तारीख के अंदर किसी सियासी जमात को नहीं मिला। सही। हद ये थी कि जब 9 मई को गिरफ्तार किया गया बानी पीटीआई को, यानी इमरान खान को, तो उसके बाद उस वक्त के चीफ जस्टिस जो थे, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, उन्होंने ऑर्डर किया कि शाम को यहाँ पर पेश करें। जब वो आए तो उन्होंने कहा कि गुड टू सी यू सर, ठीक है, और डोंट वरी, आप रात को वहाँ पे जाएं, गेस्ट हाउस क्लाइंट को दें, वहाँ पे दोस्तों को भी बुला लें, वहाँ पे मंगपत्ता खेलें बैठ कर, और उसके बाद जो है वो सुबह आप अदालत में जाएं। तो उस हवाले से पूरी की पूरी जो एक ऑडियो थी वो लीक हुई, और वो अब्दुल कीम जुतोई साहब जो हैं उन्होंने इमरान खान के वकील की ऑडियो लीक जो है वो पूरी की पूरी सुना दी सब। ठीक है, अच्छा। मैं कहना ये चाहता हूँ कि जितना रिलीफ इनको मिला किसी को नहीं मिला। दूसरी बात, अब आ जाते हैं अब आज की सूरत हाल में, जब आपको सजा हो जाती है तो आप जानते हैं कि पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है, मैं ये कहूँ कि वो बिल्कुल दी बेस्ट है, दुनिया का नंबर 1 निज़ाम है, तो ये तो बिल्कुल गलत बात होगी। हकीकत ये है कि यहाँ पर वर्कलोड इतना ज्यादा है पिछले 50-60 साल से कि जो अभी तक जो है बहुत सारे केसेस की जो तादाद है। अभी जब इनको सजाएं हुई हैं तो जब इनका नंबर आएगा, आप प्लीज करें, जब नंबर आएगा हाईकोर्ट में उसकी सुनवाई हो जाएगी। वो नंबर जो है वो ज़िमनी इंतखाबात से पहले आ जाएगा भट्ट साहब? ये तो अब अदालतों को पता होगा कि इंतखाबात से पहले आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन मैं सिर्फ इतना आपको कह रहा हूँ कि ये सरेंडर तो करे ना सर। मुझे आप ये बात बताइए मैडम कि ये कानून के सामने सरेंडर क्यों नहीं करते? ना इनका लीडर सरेंडर करता था, ना ये सरेंडर करते हैं। अच्छा। ये इनका लीडर मतलूब था, तो ये यहाँ पर लाहौर में जमान पाक में मोर्तजन होकर बैठ के इन्होंने अफगानिस्तान से वहाँ की जो ट्रेंड तालिबान के गुंडे थे वो बुला लिए थे। वो यहाँ पर बैठ कर जिस तरह से पुलिस के साथ बिहेव करते थे वो सबने देखा कि नहीं देखा? फिर उसके बाद जब उनको गिरफ्तार किया इन्होंने जाके तो अदारों के ऊपर हमले करने शुरू कर दिए। फिर उसके बाद देखिए अब ये सजा हुई है मलक अहमद खान बच्चर को हुई है। वैसे बड़ी बात करें गौहर भट्ट साहब, आप कह रहे हैं कि अफगान तालिबान गुंडे यहाँ पे बुला लिए थे, एक लीडर की गिरफ्तारी होगी इस मुल्क में, वो अफगान तालिबान गुंडे अभी तक मफरूर हैं, फरार हैं, उनको पुलिस ने गिरफ्तार नहीं किया। वो नहीं, तालिबान तो पाकिस्तान के अंदर लेकर इमरान खान आया यार, वो ये बात तो वो खुद ही मानता है। वो ये बात 700 दफा कह चुका है कि हाँ मैं लेके। अभी उसने कहा अली मिन गंडापुर को कि ऑपरेशन को तालिबान के खिलाफ आज भी। वो गुड तालिबान थे या बैड तालिबान थे? नहीं, ये इमरान खान के लिए हमेशा गुड तालिबान है। इमरान खान हमेशा गुड तालिबान के साथ, उसके लिए सारे गुड तालिबान है क्योंकि वो उसका अस्करी विंग है। ठीक है, बात यह है। अगली बात सुन लेना, अभी मलक अहमद खान बच्चर जो हैं, हाँ जी, उनको सजा हुई है। वो अहमद चक्का साहब को हुई है, बाकी बहुत सारे इनके जो लोगों को सजा हुई है, सारे बात के पेशावर चलेगी। और भैया आप कानून के आगे सरेंडर करें ना, सरेंडर क्यों नहीं करते? ठीक है, आप कह रहे हैं कि सरेंडर करें, गिरफ्तारियां दें, उसके बाद जाके अदालतों में अपीलें फाइल करें, और जब अदालतें बेहतर समझेगी तब सुनवाई हो जाएगी। मुख्तसर रखिएगा, ब्रेक पे जाना है, बाकी 2 टॉपिक्स में साहब। अच्छा, भट्ट साहब और राना साहब, मैं दोनों की खिदमत में एक बात अर्ज कर दूं जो कि कोई नहीं मानेगा। वो ये है कि मैंने हाईकोर्ट रिपोर्टिंग भी की है तकरीबन 1 दहाई से ज्यादा। इलेक्शन पिटीशन लिखना जो है उसके लिए बहुत कॉम्पिटेंट वकील चाहिए और बहुत मेहनत दरकार है।
हमारा कोई भी वकील ये मेहनत करने को तैयार नहीं है, और खास तौर पे बानी पीटीआई के जितने वकला की टीम है वो तो बिल्कुल भी तैयार नहीं है। नतीजे के तौर पे वो इंतजार करते हैं कि इन के नतीजे में कोई एग्जेक्टिव ऑर्डर जारी हो। अच्छा, और एग्जेक्टिव ऑर्डर को वो सिंपल 199 के तहत जो रिट पिटीशन होती है उसमें चैलेंज करें और रिलीफ ले। ठीक और है। जमशेद दस्ती वाला केस आपके सामने है, उनकी रिमूवल को चैलेंज नहीं किया गया, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने जब वहां पे इलेक्शन अनाउंस कर दिया तो उस अनाउंसमेंट वाले एग्जेक्टिव ऑर्डर को चैलेंज करके उन्होंने रिलीफ ले लिया। ठीक तो है। इसलिए ये पहलू भी मद्देनजर रखा जाए कि नलायकों का टोला पल्ले पड़ गया, तो वो नलायकों के टोले ने अपनी कैपेसिटी के मुताबिक एक्ट करना। नोटेड। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर से ज्वाइन करते हैं कि नलायकों का टोला जो है वो सिर्फ पीटीआई में ही पल्ले या इसकी जड़ें दीगर सियासी जमातों तक भी फैली हुई हैं। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक वंस अगेन। नाज़िम, वफाकी वज़ीर दिफा जो हैं हमारे ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने आज सोशल मीडिया की वेबसाइट एक्स पर एक ट्वीट की जिसमें उन्होंने खासे संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं ब्यूरोक्रेसी पे। उन्होंने कहा पुर्तगाल में जायदादें, अरबों की सलामी और दोहरी शहरियत, ये उनके इल्ज़ामात का मतन था। उन्होंने कहा कि आधी से ज़्यादा ब्यूरोक्रेसी पुर्तगाल में प्रॉपर्टी लेने के बाद दोहरी शहरियत की तैयारी कर रही है। सियासतदान ब्यूरोक्रेट्स का बचा कुचा खाते हैं। रज़ी साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आपने जुमला बोला था कि नालायकों का टोला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पल्ले पड़ गया है। मुझे ये बताएगा कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं कहा, बात आप सियासी जमात की उसको वहां बात सियासी जमात की हो रही थी रज़ी साहब, बात सियासी जमात की, उसी सियासी जमात की हो रही थी। नलायक वकला का टोला। चलें आगे सुन इस लीजिए कौम ना, के पल्ले सवाल ले पड़ लीजिए गया। मेरा कि एक वफाकी जो हमारे वजीर हैं, ज़रियाब साहब भाई एक जुमला ले लें, एक जुमला ले लें, बस एक जुमला ले लें। वो रज़ी साहब, क्या हम इतने नैले, हमें नहीं पता कि नालायकों का टोला किसके साथ है? आप हमें कैसे चक्कर दे सकते हैं? चले यार ये ज्यादती है, मैं इस पे एहतजाज करता हूँ। इजहार राना साहब, मैं इस पे एहतजाज करता हूँ। आप मुझे ये बताइए, ख्वाजा आसिफ साहब जो कि वजीर दिफा हैं, एक बड़ी अहम पोस्ट पर है, उनका काम सिर्फ ये ट्वीटें करना है या जो ये हरकतें कर रहे हैं उनके खिलाफ? बात ये है कि मैंने इसके ऊपर सुबह ट्वीट की तो मुझे किसी साहब ने कहा कि आप नाम क्यों नहीं लेते। आप नाम क्यों नहीं लेते? मैं नाम क्यों नहीं लेता? मैंने कहा भाई, जो वजीर साहब जिनके दाएं तरफ बैठे हुए वजीर साहब जो हैं ये पुर्तगाल की शहरियतें बांट रहे हैं, वो अपने दाएं तरफ बैठे हुए बंदे का नाम नहीं लिख सकता। और आप मेरे जैसे गरीब आदमी से, नौकरी पेशा से, तबसरा फरोश से ये तवक्को करते हैं, जिन्हें बाहर किसी ने इजहार राना तो लावा और गौहर भट्ट तो लावा, मैंने तो जेल च भी नहीं किसी ने मिलना आना, तुसी चाह रहे हो मैं ना लिख दिया, दसो यार है कोई गल करने वाली। देखिए बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़े प्रॉपर्टी टाइकून जो हैं वो पाकिस्तान से फरार हुए और बिलियंस ऑफ डॉलर वो साथ ले गए। वो दुबई में जाके उन्होंने अपना एक नई स्कीम लॉन्च कर दी है और अब यहाँ पे जो अंडे बच्चे दे के गए हैं उसको समेटने की कोशिश हो रही है रियासत पाकिस्तान की तरफ से, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने उसमें डूबना है। अब वो जो वैक्यूम पैदा हो गया है, वो जो खाली जगह पैदा हो गई है उनके यहाँ से दुबई मुंतकिल होने से, उसको फिल करने के लिए मुख्तलिफ कुव्वतें आपस में बाहम जो हैं दस्तो गिरेबान हो रही हैं। वो वाली स्पेस ऑक्यूपाई करने के लिए मैं इस पूरी सूरत हाल को यूं देखता हूं। अब देखिए बात यह है कि जो पुर्तगाल वाला वाकया है वो भी मुबैना तौर पे एक खालिद साहब के कुलीग ही सरंजाम दे रहे हैं, और अगर खालिद साहब जो हैं वो इसकी तरफ पॉइंट आउट कर रहे हैं तो मुझे ये लगता है कि ये बाय डिजाइन है, बाय प्लानिंग है। और वो जो संपोलिये जो हैं वो उस बड़े एनाकोंडा की जगह लेने की तैयारी कर रहे हैं, उनको भी रियासत पाकिस्तान शायद ये सोच रही है कि शुरू के अंदर ही कुचल दिया जाए। उनको भी इतना मुझे ये लगता है कि उनको एनाकोंडा ना बनने दिया जाए और उनको वहीं पे समेट दिया जाए जहां पे वो इस वक्त मौजूद है। तो रियासत पाकिस्तान खालिद साहब के ट्वीट्स के जरिए ज़हनी तौर पे तैयारी भी कर रही है और किसी को मैसेज भी दे रही है। अच्छा, अब मेरा इस पे एक सवाल है, लेकिन सवाल से पहले मैं किसी की स्टेटमेंट यहाँ पर कोट करना चाह रही हूँ। कल वफाकी वजीर हैं कैसे शेख साहब, वो एक टीवी प्रोग्राम में मौजूद थे। उन्होंने कहा, तस्लीम करता हूँ चीनी बरामद करना फैसला गलत था, बतौर काबीना मेंबर मैं भी जिम्मेदार हूँ। हमारी काबीना क्यों ब्यूरोक्रेसी ने झूठ बोला कि चीनी सरप्लस मौजूद है। ठीक है, अब गौहर भट्ट साहब
ایک وفاقی وزیر یہ اعتراف کر رہے ہیں, ایک وفاقی وزیر پرتگال کی ویزے تو یورپی یونین کی سٹیزن شپ, گولڈن ویزا, ان تمام چیزوں کا ذکر کر رہے ہیں. پھر مجھے یہ بتائیے, جب ایسے لوگوں کی فوج موجود ہوگی کابینہ میں, ایسے وزراء کی, تو پھر ان سکینڈل کی صاف اور مؤثر تحقیقات آپ کو لگتا ہے کہ ممکن ہوگی؟ جی گوہر بٹ صاحب. جی یہ جن دو چیزوں کا آپ نے ابھی تذکرہ کیا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے خلاف کبھی کچھ نہیں ہو سکے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنے مضبوط مافیاز ہیں. میں عمران خان کی گورنمنٹ کی آپ کو مثال دینے لگوں گی. انہوں نے چینی اسکینڈل کے اوپر بہت کام کرنے کی کوشش کی تھی. اب یاد کیجیے, انہوں نے اپنے جو دستے راز تھے, جو بشرا بی بی سے شاید جن کی لڑائی ہو گئی تھی, پھر عمران خان بھی ان سے لڑ پڑے, جنگی ترین صاحب, ان کے خلاف 3 گوہر بٹ صاحب آپ تو نام لے لیں, سارے یہاں پہ نام لینے سے گھبراتے ہیں. تو میں نام لے رہا ہوں, میں نے بتایا حوالہ دے رہے ہیں آپ, نام نہیں لے رہے آپ. نہیں میں نے نام لیا ہے. اچھا میں نے نام لیا ہے. اچھا میں جہانگیر ترین صاحب کا نام لیا. اب میں نے سنا جہانگیر ترین صاحب جو ہیں, ان کے خلاف مقدمات بھی درج ہوئے, لیکن نکلا کچھ نہیں. اچھا, ان کی ملیں بھی وہیں پہ ہیں, چینی بھی وہیں پہ ہے, پروفٹ بھی وہیں پہ ہے. اسی طرح آپ اس میں کسی کو بھی کچھ نہیں کہہ سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک بہت مضبوط مافیا ہے. اس ملک کے اندر ایجوکیشن مافیا ہے, اس ملک میں ہیلتھ کیئر بیچنے والا مافیا ہے, اس ملک کے اندر جو ہے وہ ایک وکلا کا مافیا ہے, اس ملک کے اندر جو ہے وہ شوگر مافیا, جو لینڈ گریبرز ہے ان کا مافیا. ابھی آج ہی کے دن میں ملک ریاض صاحب جو ہیں, انہوں نے سپریم کورٹ میں ایک پٹیشن دائر کر دی ہے کہ جناب ہمارے خلاف وہ فلاں جو کیس تھا اس میں زیادتی ہوئی ہے, انہوں نے پٹیشن دائر کر دی ہے. اور آج ہی کے دن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ ملک ریاض صاحب جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک آربیٹریٹر مقرر کر لیں انٹرنیشنل سطح کا, وہ بتا دیں کہ ہم نے اتنے پیسے دینے, ہم دے دیں گے. یعنی جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے جسٹس طاقت نثار والا, وہ اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے. وہ کوئی انٹرنیشنل آربیٹریٹر مانگ رہے ہیں. تو یہ مطلب باقاعدہ طور پر یہ اتنے اسٹرانگ مافیاز ہیں, ان کے خلاف تو میں سچی بات یہ ہے, آپ کی جو بیوروکریٹس کی آج خواجہ آصف صاحب نے بات کی ہے, یہ بات غلط نہیں ہے. یہاں پر پولیس اہلکار اتنے اہم عہدوں پر بیٹھے ہیں, جو کینیڈا کی نیشنلٹی لے کے آئے ہیں, وہ 3-4 سال وہاں پہ رہا ہے اور چھٹی لے کر گئے تھے, واپس آئے نیشنلٹی لے کے یہاں پر اہم عہدوں پہ بیٹھے ہیں. یہاں پر بیوروکریٹس ایسے ہیں, یہاں پر تو جرنیل, میں پاپا جونز پیزا کس کو بھول گیا مجھے بتائیے, کس کو یاد نہیں پاپا جونز پیزا؟ وہ سی پیک کا چیئرمین کس نے لگایا تھا اس کو لا کے؟ عمران خان نے لگایا تھا. تو وہ اتنا مضبوط ہے کہ یہ حکومت اس کے خلاف کچھ نہیں کر پا رہی. تو سر یہ تو مسائل ہیں, یہ تو ہماری ریاست کے اندر یہ معاملہ تو ہیں. چلے, اس حکومت نے تو جنرل باجوہ کے خلاف بھی بہت کچھ کرنا تھا, کر تو یہ ان کے بارے میں بھی نہیں اب تک کچھ کر سکے ہیں. اسحار رانا صاحب مجھے یہ بتائیے گا, اربوں ڈالر کا انخلا ہو رہا ہے پاکستان سے ہی, اس یورپی یونین کی سٹیزن شپ کے نتیجے میں, یہ ریئل اسٹیٹس کی پروجیکٹس کے نتیجے میں گزشتہ 10 برسوں میں اربوں ڈالر پرتگال جو ہیں وہ منتقل ہو چکے ہیں. سر کون لک آفٹر کرے گا ان سارے معاملات کو؟ مطلب اتنے بے بس ہیں. میں یہاں پہ صرف خواجہ آصف صاحب کی بے بسی کو اس انداز میں نہیں کہوں گی کہ سر واقعی دیکھیں نا یہ مافیاز کتنے اسٹرانگ ہیں کہ ان کا نام نہیں لے پایا جا رہا ہے. اگر ان کا نام نہیں ہم لے سکتے ہیں تو کارروائیوں کو کیسے ہم کنسیڈر کریں گے کہ کارروائی ہوگی تو مؤثر ہوگی؟ نہیں, انہوں نے کارروائی کے لیے کہا کب ہے آپ کو کیسے یہ شک ہو گیا کہ کوئی کارروائی بھی ہو سکتی ہے؟ مجھے تو رضوان رضی کہہ رہے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے. نہیں, وہ بھی رضوان بھی یہ کہہ رہے ہیں رضی بھائی کہ کارروائی نہیں ہونی. انہوں نے کہا ہے کہ آگے پیچھے مت رکھنا, جیڑا کو زیادہ بننے کی کوشش کر رہا ہے وہ اپنے کینڈے کے اندر رہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں. اچھا, انہوں نے کچھ جو سر اٹھانے والے سپولیے تھے ان کو کہا ہے کہ بھائی جان آپ بیٹھے رہیں, زیادہ ملک ریاض نہ بنے. وہ یہ کہہ رہے ہیں رضی صاحب. اور مطلب خواجہ آصف کس منہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی باہر کی شہریت لے رہے ہیں؟ وہ تو خود اقامہ لے کے کمائی کرتے رہے, وہ کس منہ سے کہہ سکتے ہیں؟ اور دوسری بات یہ کہ ہم ہوتے کون ہیں اس پہ بات کرنے والے؟ بھائی 20 ارب ڈالر دبئی منتقل ہوئے 2 سال پہلے, سب کو پتا تھا کون لوگ ہیں. کسی کی جرت ہے ان کا نام لے دیں, ان پہ بات کر لیں. آپ سپریم کورٹ نے سر پیٹ لیا, کیا ایون فیلڈ کا فیصلہ ہو سکا کہ کس کا ہے وہ؟ کیا سرے محل کا فیصلہ ہو سکا کہ وہ کس کا ہے؟ ہم پاپا جونز کی بات کر رہے ہیں. کیا جو آسٹریلیا میں کہنے میں وہ لیا جا رہا تھا, ساحل پورا ایک خریدا جا رہا تھا جزیرہ, ہم کبھی اس پہ بات کر سکتے؟ بھائی ہم نہیں کر سکتے, یہ فیسلٹی ہمارے پاس نہیں ہے. ہم تو مظاہرے کی بات نہیں کر سکتے پاکستان میں, اگر کوئی ہو رہا ہو تو ہم اس پہ بات کریں گے.
انہوں نے کوئی یہ نہیں کہا کہ میں کارروائی کروں گا. ہمارا وزیر دفاع ماشاءاللہ ایک بادشاہ گیا دوسرے بادشاہ کے پاس, وہاں پہ ایک بندہ بڑا شریف تھا, خواجہ صاحب جیسا بیٹھا تھا, تو انہوں نے کہا یہ کون ہوگا, یہ میرا وزیر ہے. انہوں نے کہتے ہیں کی کرتا ہے, انہوں نے کہا یہ بدعاواں بڑی چنگی دیتا ہے. تو انہیں ہم نے صرف بدعاواں دینے کے لیے رکھا ہوا ہے. کارروائیاں شارروائیاں والا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ یہ کوئی خام خیالی سے نکل آئیں کہ وہ کارروائی ہوگی. یہ ملک طاقتوروں کا ملک ہے, یہ ڈاڈوں کا ملک ہے. اس میں جو کمزور اگر کبھی روئے گا بھی نا تو اس کا سر کچل دیں گے کہ تجھے رونے بھی نہیں دینا, چیخنے بھی نہیں دینا. جو ہم کر رہے ہیں اس کے اوپر موجے کر, لڈیاں ڈال, جو تصویریں لگ رہی ہیں چاروں طرف وہ ادھر ادھر, ان کو دیکھ کے سلام کر کے واہ واہ کیا ترقی کیا خوشحالی ہے. ٹھیک ہے سر, پوائنٹ آپ کا آ گیا. انور رضا صاحب پھر آپ مجھے یہ بتائیے کہ خواجہ آصف صاحب جب کچھ کر نہیں سکتے تو ایسے تو کہتے ہیں کہ کچھ نہ کرنے سے کچھ تھوڑا بہت کر دینا بہتر ہے, لیکن جو انہوں نے صبح کے اوقات میں تھوڑا بہت کر دیا, ایک ٹویٹ کر دی. اب آپ دیکھیے ذرا اس کی ٹویٹ کی امپریشن دیکھیے, ہر جگہ پر بات ہو رہی ہے, صرف ایک ٹاک شو نہیں ہے جہاں پر گفتگو ہو رہی ہے. لیکن جب خواجہ صاحب یہ ان کی کابینہ کچھ کر نہیں سکتی تو پھر سر ایسے سے انکشافات کرنے کی, الزامات لگانے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ ذرا آپ کسی کو رونے تو دیجئے. ابھی تو آپ ہائیبریڈ رجیم میں آپ کے اپنی بے بسی, مجبوری, محکومی کا اظہار کیا ہے خواجہ صاحب نے. دیکھیے قیام پاکستان سے لے کے اب تک, قیام پاکستان سے لے کے اب تک ہم سیاستدانوں پر, جرنیلوں پر, عام آدمی پر, بیوروکریٹس, اس پہ صنعت کاروں پر, جاگیرداروں پر ہم الزامات جس طرح ہوئے لگائے. لیکن مجھے بتائیے کہ کیا اس بیوروکریسی پر آج تک کبھی کوئی فیصلہ ہوا؟ اگر کوئی پھنسا بھی تو وہ بہت کمزور بیوروکریٹ تھا. یہ صرف ایک پرتگال کی بات نہیں, آسٹریلیا میں, دبئی میں, سعودی عربیہ میں, آپ امریکہ, UAE, یہ ساری جگہوں پر ان کی انویسٹمنٹ ہے. تو مجھے بتائیے 22,000 سے زائد بیوروکریٹ ہیں جن کی دوہری شہریت ہے. اور جنوری میں میرا خیال ہے کہ قومی اسمبلی میں ایک بل پاس ہوا تھا اسی حوالے سے, سینٹ میں ابھی تک رکا ہوا ہے. تو آپ بل لیجسلیشن کیوں نہیں کرتے؟ چلیے اس کو بھی ایک طرف رکھیے. خواجہ آصف صاحب بہتر ہوتا پارلیمان پہ فلور آف دی ہاؤس یہ لسٹ کے ساتھ بات کرتے اور اس پر ایک پارلیمانی کمیٹی تشکیل دیتے. چلے اگر آپ نے یہ بات کی ہے انور رضا, تو آپ کو لگتا ہے کہ وزیر دفاع یہ کر سکتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں؟ بات چھوٹی نہیں ہے. دیکھیے نا, یہ بنتا تو یہی تھا کہ پولیٹیشنز جو ہیں وہ ان پر اگر بات کی جاتی ہے تو وہ پھر, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ سارے اپنے چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے انہی بیوروکریٹس کے پاس جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے اسٹینڈنگ کمیٹیز میں کیا ہوتا ہے کہ کسی بیوروکریٹ کو بلاتے ہیں, تگڑے کسی, لیٹس سپوز آپ چیئرمین CDO کو بلا لیجئے, پہلے تو اس کی کھچائی کی جاتی ہے, پھر اس کے بعد سارے جو وہاں پر معذرت کے ساتھ سینیٹرز یا MNAs ہوتے ہیں اپنی اپنی چٹ دیتے ہیں. مجھے بتائیے جب آپ اتنی کمزور آپ کی فوٹنگ ہوگی اور آپ چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے ان بیوروکریٹ کو یوں استعمال کریں گے تو پھر وہ اپنے آپ کے اتنے فائدے کے لیے اپنا اتنا بڑا فائدہ لیں گے جو کہ اس ملک کے ساتھ ہو رہا ہے. پھر جب آپ ان سے فائدہ لے لیں گے آپ ان کے خلاف کیسے بات کر سکیں گے؟ مجھے بتائیے. مطلب وہ جو خواجہ صاحب نے ایک جملہ فرمایا کہ سیاستدان بیوروکریٹس کا بچا کچا کھاتے ہیں, وہ پھر درست ہے انور رضا؟ بالکل. ذرا آپ یہ بالکل دیکھیے نا, انہوں نے جو گفتگو کی ہے ان کی گفتگو 100% درست ہے. بیوروکریسی کو آپ ہاتھ ڈال ہی نہیں سکتے, ان کا بچا کچا جو ہے وہ سیاستدان کھاتے ہیں, یہ بات بالکل درست ہے. میں کہتا ہوں اس کی پارلیمانی انکوائری ذرا کمیٹی تشکیل دے دیجئے, پھر بھی کچھ نہیں ہوگا اس کے بعد بھی. آپ دیکھیں نا ان کے جو ایسٹس کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن ایک ہر سال ایک پرفارما جاری کرتا ہے, کسی بیوروکریٹ نے کوئی اس میں کوئی اپنے ایسٹ کے بارے میں بتایا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. پھر ہوتا کیا ہے, انہوں نے وہ اتنے سمجھدار ہیں, انہوں نے یہ سارے جو اپنے اثاثہ جات ہیں وہ اپنے رشتہ داروں کے نام پر, اپنے ملازمین کے نام پر رکھے ہوتے ہیں. اپنے نام پر ان کا وہی ہوتا ہے, گاڑی ہوتی ہے, کچھ چھوٹا سا گھر ہوتا ہے. تاکہ ٹھیک ہے انور رضا, آپ نے جو چند ایڈوائزز یہاں پہ شیئر کی نا ہمارے ساتھ, میں ذرا ان کو دوبارہ دہرا دوں اپنے ناظرین کی رہنمائی کے لیے کہ پارلیمان کے فورم پر یا کیبنٹ میٹنگز میں خواجہ صاحب ہمت کریں اور ان معاملات کو اٹھائیں تاکہ ان لوگوں کے خلاف شکنجہ تیز ہو اور مؤثر کوئی کارروائی حکمت عملی تشکیل لائی جا سکے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جوائن کریں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین, DG اور SPR احمد شریف صاحب نے دی اکانومسٹ کو اپنے حالیہ دیے گئے ایک انٹرویو میں چند باتیں کی جس کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی. اس کو سننے کے بعد می بینگ پاکستانی میں تو بہت سکون میں ہوں. انہوں نے کہا کہ بھارت کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ بھی ہر جگہ مارے جا سکتے ہیں. بھارت نے کوئی حرکت کی تو اس بار جواب ہندوستان کے مشرق سے اور گہرائی سے ہوگا. یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے, یہ کوئی انتہائی غیر معمولی فکرہ نہیں ہے. اس کی اہمیت سب سے پہلے میں رضی صاحب آپ ہی سے جانوں گی, پھر جہاں پر مجھے ضرورت پڑی میں ناظرین کو بھی آگاہ کرنے کی کوشش کروں گی. یہ جو مشرق سے اور گہرائی سے ہوگا اس بار جو ہم جواب دیں گے, سر اس کا ذرا خلاصہ تو کیجئے گا. دیکھیے بات یہ ہے کہ مشرق تو وہ 7 سسٹر اسٹیٹ ہیں جو بنگلہ دیش سے پرلی طرف پڑتی ہیں, وہ بھارت کا مشرق ہے. اور وہاں پہ اس وقت ان کی چین کے ساتھ
751 चल रही है, जिसको कहते हैं कि चाइनीज जो हैं वो उस इलाके में बहुत सारे रकबे के ऊपर दावेदार है और वो चाहते हैं कि इंडिया वहां से निकल जाए। फिलहाल उन्होंने जुबानी कलामी कहा है, मुस्तकबिल के अंदर वो धक्के भी मार सकते हैं, क्योंकि चाइना और इंडिया का मुआहदा है कि इनकी बॉर्डर फोर्सेस जो हैं एक दूसरे के पास असला नहीं होगा, तो वो हाथ से एक दूसरे को धकेल सकते हैं या डंडे मार सकते हैं या कसौन मार सकते हैं। एक तो ये बात हो गई। और ये जो बात उन्होंने कहा कि भारत के अंदर जाके बात होगी, मैं आपको कल की मिसाल पेश करना चाह रहा हूँ। पिछली 2 रातों में भारत ने हर चीज की है शरअंगेजी के लिए। उन्होंने एयरफोर्स उड़ाई है, उन्होंने टैंक मोबिलाइजेशन की है, वो अपने जो मिसाइल बैटरीज हैं वो 15 किलोमीटर दूर रखना होता है ज़माना अमन के अंदर भी और जंग के अंदर भी बॉर्डर से, वो उसके करीब लेके आए हैं। और कल उसका नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान के जो पहरा देने के लिए हमारे मिराजेस उड़ रहे थे या जेएफ थंडर उड़ रहे थे, वो भारत के बॉर्डर से 3 किलोमीटर अंदर उड़ रहे थे, यानी पाकिस्तान ऑफेंसिव पोजीशन में गया हुआ था। अगर आप बॉर्डर से 15 किलोमीटर के अंदर चले जाते हैं तो इसका मतलब है आप ऑफेंसिव मूड में हैं। जबकि इंडियन तैयारे जो थे वो 230 किलोमीटर और 250 किलोमीटर पाकिस्तान बॉर्डर से दूर उड़ रहे थे, लेकिन उड़ वो भी रहे थे, मतलब हवाई निगरानी के लिए। अर्ज ये करना था कि इन 2 दिनों के अंदर भारत ने बहुत ज्यादा अटैक किया है, बॉर्डर के ऊपर तो नहीं किया, एलओसी के अंदर 2-3 जगहों के ऊपर फायरिंग का तबादला भी हुआ, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर उनका अटैक और मीडिया के जरिए उनका अटैक ज्यादा बड़ा था और उन्होंने पूरी दुनिया को बावर कराया जैसे कि वो पाकिस्तान को बुली कर रहे हैं, जो कि एक्चुअली नहीं था, जिसपे उस वक्त हमारे जो है वो फौज को कहना पड़ा कि आप सुकून से सोएं, कोई मसला नहीं है। लेकिन वो इस दौरान एक्टिविटी हो रही है। ये उसका कम्प्रीहेंसिव जवाब है जो अहमद शरीफ साहब ने अब इस सूरत में दिया है। इसार राना साहब, ये 7 सिस्टर्स का जिक्र जो कि भी रिजवान रज़ी साहब ने किया, ये खिता भारत के बाकी मुल्क से सिर्फ 22 किलोमीटर चौड़ी जमीनी पट्टी सिलीगुड़ी कॉरिडोर के जरिए जुड़ा हुआ है, जिसे चिकन नेक भी कहा जाता है। अब ये वो तमाम 7 रियासतें हैं कि जहां पर अलहदगी पसंदों की जो तहरीकें हैं वो इस वक्त चल रही हैं। पाकिस्तान और हमारी पाक अफवाज अगर वहां पर वार करती हैं तो भारत का किस हद तक नुकसान होगा? नहीं, हमने वहां को डायरेक्ट वार वूर नहीं करना। अल्लाह का शुक्र है वहाँ माहौल ऐसा हो गया कि वो खुद ही जो है भारत को सबक सिखा देंगे। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान जब से हमारा क़याम पाकिस्तान के बाद पहली बार हम भारत के मुकाबले में इखलाकी तौर पे और जिसे कहना चाहिए ना कि अगर मैं इसे मादी तौर पे भी कहूँ तो हम बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हैं और ऊपर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमने जो जंग में भारत को ये जोम उसका जो था ना वो उड़ा के रख दिया, वो ख़त्म हो गया और एक नई दुनिया अब इस जंग के बाद पैदा हुई है। जो मुझे खुद बाज़ हैरानगी होती है कि यार हमारा इतना कुछ, हमारा अल्लाह ने हमें इज़्ज़त दी हुई थी दुनिया भर में, तो पहला क्यों नहीं समझ आ रही थी। बहरहाल ये एक क्रेडिट है। और आज DGISPR साहब ने जितने एतमाद के साथ ये बात की है, ये मैं समझता हूँ कि 24 करोड़ लोगों के दिल की धड़कन है कि हमारी जो पाक अफवाज हैं अब वो एतमाद के उस मुकाम पे खड़ी हैं जहाँ भारत को भी हम अब कोई सीरियस नहीं ले रहे। हम उसे ये बता रहे हैं कि तू इंसान का बच्चा नहीं बना, तो पहले तुझे कम मार पड़ी थी जितनी अब पड़ेगी। अनवर रज़ा के जो अमेरिका भारत की छितरौल कर रहा है, मैंने इंट्रो जिस वक्त फाइल सुना रही थी आप सबको, उस वक्त एक खबर आई और उसमें भी 25% और टैरिफ आयद कर दिया है अब अमेरिका ने। सर फिर इंडिया की जो इकोनॉमी है और जो तिजारत है उस एस्पेक्ट पर भी उसको खासी परेशानी का सामना है। डिफेंस में तो हमने यहाँ पर नाको चने चबवाए में इंडिया को। ज़रियाब, ना सिर्फ सदर ट्रंप ने ये कहा, उन्होंने कहा 25% उन पर टैरिफ मजीद आयद किया जाएगा अगर उन्होंने रशिया से मजीद तेल खरीदा, मजीद पाबंदियां आयद की जाएंगी। और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि अच्छा, ये मजमूई तौर पर 50% टैरिफ के अलावा और पाबंदियां आयद होंगी। जी, उनका ये स्टेटमेंट है प्रेसिडेंट ट्रंप का कि 25% है, 25% और होगा। मजमूई तौर पर 50% टैरिफ जो है भारत पर लग जाएगा, लागू होगा। इसके बाद भी अगर उन्होंने रशिया से तेल खरीदा तो उन्होंने ट्रंप ने कहा कि फिर भी इन पर मजीद भी हम पाबंदियां लगाएंगे। एक तो अगर आप देखें इकोनॉमी की सिचुएशन के हवाले से तो भारत को अच्छा खासा इसका धचका लगा है, एक बात। दूसरी बात, अगर भारत और अमेरिका के ताल्लुकात मजीद खराब हो रहे हैं
हैं जो कि होंगे, तो फिर इस बार इसका बराह रास्त फायदा जो है पाकिस्तान को होगा। पहले तो दिफाई जो हमने मारी थी उनको, तो अमेरिका ने आके इंटरवीन किया और उनकी कोई जान बख्शी करवा दी, अब वो नहीं होगा, ये भारत बड़ी अच्छी तरह जानता है। अब भारत को इकोनॉमिकली भी मार पड़ेगी और दिफाई तौर पर पाकिस्तान मारेगा। अब आप देखिए ना, अमेरिका ने कभी भी इतना हार्श नहीं हुए अमेरिकी प्रेसिडेंट के इंडिया के हवाले से, उन्होंने बहुत सख्त स्टेटमेंट्स दिए हैं, लिहाजा अब हमें कोई खदशा और कोई खतरा नहीं। हमारी पाक फौज, और सबसे बड़ी बात जो है, आप देखिए ना कि हमारे अंदर जो जज्बा है 24 करोड़ आवाम के अंदर, वो इंडिया के अंदर कैसे आ सकता है? शहादत का जज्बा तो वो खरीद नहीं सकते। तो हमारी पूरी कौम पाक फौज के साथ तैयार है। इस हवाले से हमारा तो जज्बा बढ़ता है, हमारा खून गरमाता है इंडिया जब इस तरह की गुफ्तगू करता है। लिहाजा हमें अब इस बात को भी हमें कैश करने की जरूरत है। हमारे जो सियासी लीडरशिप है उनको भारत के इस रवैये के हवाले से, मैंने कल भी अर्ज किया था कि जो हमारे हमसाया ममालिक हैं उनमें भी जरा उनमें भी अपनी इंटरवेंशन करने की जरूरत है। सिचुएशन का एडवांटेज कैसे लेना है, सिचुएशन को कैश कैसे करवाना है, इस पर सोच विचार करने की जरूरत है। गौहर भट्ट साहब, सारी गुफ्तगू आपने सुनी, ना सिर्फ मैं DGISPR की गुफ्तगू के हवाले से आपका तबसरा लेना चाह रही हूँ, बल्कि हम कल मसला कश्मीर के हवाले से भी गुफ्तगू कर रहे थे कि सर जब लोहा इतना गर्म है तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान की स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए? क्योंकि अमेरिका भी आए दिन कोई ना कोई बयान देता रहता है भारत से मुताल्लिक, और जितनी जमीन अब भारत के लिए तंग की जा रही है तजारती महाज पर, उसके बाद आपको लगता है कि ऐसे मामलात हैं कि जहां पर पाकिस्तान अपने मसाइल को मजीद दुनिया के सामने और उजागर करे? जी, मैं आपसे गुजारिश करूँ, मसला कश्मीर के हवाले से अगर कुछ दोस्तों का ये ख्याल है कि अभी कोई उधर हमें एडवांस करना चाहिए हमारी फोर्सेस को, तो वो गलत ख्याल है। मेरा ख्याल है कि इस वक्त हमें वही सफारती सतह के ऊपर अपनी कोशिशों को मजीद तेज करना चाहिए कि अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें उनके ऊपर अमल हो जाए। और इस वक्त चूँकि भारत जो है वो अमेरिका की गुड बुक्स में नहीं है, चाइना के साथ उसकी पहले ही एक जो है वो बेहतर सूरत हाल नहीं है, और जो रशिया है सिर्फ उससे वो पेट्रोल खरीद रहा है, और जिसकी वजह से रशिया को जो बिजनेस मिल रहा है इंडिया से, इसलिए रशिया उसकी साइड लेगा। अदरवाइज बाकी जो बरतानिया है और फ्रांस है, उनके साथ पाकिस्तान को बेहतर ताल्लुकात का फायदा उठाते हुए इस वक्त दबाव डालना चाहिए कि मसला कश्मीर के हल की तरफ बात आगे बढ़ाई जाए। अलबत्ता मैं आपसे गुजारिश करूँगी, जो ट्रम्प साहब उनके ऊपर मुसलसल दबाव डाल रहे हैं ना, वो ऐसा नहीं हुआ कि ट्रम्प साहब की कोई वो मतलब कोई जाती चीज चुरा के ले गया मोदी। मामला ये है कि ये ब्रिक्स का एक फोरम है, और ब्रिक्स के फोरम को किसी सूरत भी ट्रम्प साहब या अमेरिका जो है वो मजबूत नहीं होने देना चाहता। इसके अंदर जो 4 बेसिक बुनियादी उनके रुकन है, उनमें चाइना है, रशिया है, इंडिया है, और एक मुल्क और है, मेरे ज़हन से उसका नाम निकल गया। तो ये वो ममालिक हैं जो अब ये सोच रहे थे, इंडिया की तरफ से ये बात सामने आ रही थी कि यूरोपीय यूनियन की तर्ज के ऊपर या नेटो की तर्ज के ऊपर हम चीज़ों को आगे बढ़ाएं। अगरचे वो फौरन में मुमकिन नहीं है क्योंकि उसमें चाइना एक बहुत बड़ा मुल्क मौजूद है, लेकिन जो अमेरिका है उसने इस चीज़ को थोड़ा सा फील किया कि ये कहीं मजीद मजबूत हो जाए, तो इंडिया जो कि उनका पुराना एलाई था अब वो रशिया की तरफ जा रहा है, और इसलिए उन्होंने थोड़ा सा उसका बाजू मोड़ा है। सही है। तो आप ये कह रहे हैं कि ब्रिक्स का फोरम है कि जहां पर जिन मामलात को डोनाल्ड ट्रंप जिस अंदाज से देख रहे हैं, यही वजह एक बेसिक आपको नजर आ रही है कि भारत पर वो आए दिन टैरिफ को मजीद सख्त करते चले जा रहे हैं, और जो कंडीशंस वो भारत के लिए इकट्ठी कर रहे हैं या जमा कर रहे हैं, उन इकदाम की वजह से भी भारत को दबाने की कोशिश की जा रही है। आप सभी मेहमानों का बहुत शुक्रिया, इजाज़त दीजिए, ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।